आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। और इस वीडियो में इंजीनियर फैसल आपसे मुखातिब है। हमारी आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो पेंट इंडस्ट्री है। और इसके अलावा मैं आपको अपने चैनल का इंट्रोडक्शन करवाता चलूँ। मेरे चैनल का नाम केमिकल इंजीनियरिंग एच टेक है और इसके अंदर केमिकल इंजीनियरिंग के मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स के मुख्तलिफ टॉपिक्स पे वीडियो मौजूद हैं और इनको आप बैकग्राउंड में देख सकते हैं। और इसके अलावा आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल का आइकन प्रेस करेंगे तो मेरी हर लेटेस्ट वीडियो आपको मिलती रहेगी। हमारे आज के लेक्चर का जो टॉपिक है वो पेंट इंडस्ट्री है और हम इसमें इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं सबसे पहले और फिर हम आगे चलेंगे, इसकी मैन्युफैक्चरिंग स्टेप्स पे जाएंगे। तो जो इसका इंट्रोडक्शन है वो ये है कि आपने पेंट को देखा होगा, ये किस फेज में मौजूद होता है, ये लिक्विड फेज में मौजूद होता है। और अगर हम पेंट को दो हिस्सों में डिवाइड करें तो पेंट का एक हिस्सा लिक्विड फेज है और दूसरा उसका कलर है। तो हम इन दोनों हिस्सों की अलग अलग बात करेंगे। तो सबसे पहले हम इसके कलर की बात कर लेते हैं जो कि बनता है पिगमेंट्स की वजह से। तो पिगमेंट्स क्या हैं जी? पिगमेंट्स जो हैं वो इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस हैं और इसके अलावा ऑर्गेनिक शक्ल में जब होंगे तो उनको हम डाई कहेंगे। और ये भी एक कलर है, इसको भी डिस्कस करेंगे। और जो इसका लिक्विड पोर्शन है वो दो चीजों पर मुश्तमिल होता है। इनमें पहली चीज जो है वो रेजन या बाइंडर है। और ये क्या होते हैं, ये क्या करते हैं, रेजन जो होते हैं ये फिल्म फॉर्मिंग होते हैं। जब हम पेंट को इस्तेमाल करते हैं तो जो फिल्म बनती है, जो एक सरफेस बनती है, उसको हम फिल्म कहते हैं। और उसके लिए क्या चीज हेल्प करती है? रेजन हेल्प करता है। और ये रेजन जो है वो नॉन वोलेटाइल होना चाहिए। और क्योंकि अगर ये वोलेटाइल होगा और उड़ जाएगा तो पीछे जो पेंट होगा वो ऑफ कोर्स खराब होगा और उसकी सरफेस खराब हो जाएगी। तो ये नॉन वोलेटाइल होना चाहिए क्योंकि इसने कोटिंग, एक सरफेस बनानी होती है और जिसको हम पेंट की सरफेस कहते हैं। और दूसरी जो चीज है, इसमें वोलेटाइल सॉल्वेंट होता है। और क्योंकि वो जो पिछला है वो नॉन वोलेटाइल है और ये क्या है, ये वोलेटाइल सॉल्वेंट है और ये एवेपोरेट हो जाता है। और ये जो दोनों हैं इनको हम एक और नाम भी देते हैं जिसको हम कहते हैं कि व्हीकल। तो पेंट इंडस्ट्री में, पेंट की टर्म्स में जो व्हीकल है वो इन दोनों चीजों का मिक्सचर है जिसमें रेजन बाइंडर प्लस वोलेटाइल सॉल्वेंट, इन दोनों को हम क्या कहेंगे? व्हीकल कहेंगे। और ये लिक्विड जो है पोर्शन होता है पेंट का, ये वो चीज है। इन दोनों में से जो पहला है ये तो आपको समझ आ गई होगी कि ये नॉन वोलेटाइल होना चाहिए क्योंकि इसने एक सरफेस क्रिएट करनी होती है और ये वोलेटाइल नहीं होना चाहिए। और दूसरा वोलेटाइल क्यों होना चाहिए ये भी पता होना चाहिए। तो यहाँ पे देखते हैं कि ये जो सॉल्वेंट है ये वोलेटाइल होना चाहिए। इसका मेन पर्पस क्या है कि ये विस्कोसिटी को एडजस्ट करता है, जो पेंट की विस्कोसिटी है उसको एडजस्ट करता है। और इसके अलावा इट इज वोलेटाइल एंड डज नॉट बिकम पार्ट ऑफ द पेंट फिल्म। तो ये उस कोटिंग का, उस सरफेस का हिस्सा नहीं होता, ये पेंट का हिस्सा नहीं होता, ये जस्ट उसके अंदर एक फ्लो क्रिएट करता है जब हमने उसको इस्तेमाल करना होता है। और उसकी विस्कोसिटी को सेट करता है ताकि हम उसको आसानी के साथ इस्तेमाल कर सकें। और इसके बाद क्या करता है, इट कैन आल्सो कंट्रोल फ्लो एप्लीकेशन। वही फ्लो एप्लीकेशन जो है उनको ये कंट्रोल करता है। और जब हमने पेंट को इस्तेमाल करना होता है तो वो आपको किस फेज में मिलता है? लिक्विड स्टेट के अंदर मिलता है। और ये वही चीज है, वोलेटाइल जो है वो यूज होने के बाद वो जो व्हीकल है या जो सॉल्वेंट है वो एवेपोरेट होता है, जबकि पहले जो है वो यानी कि उस पेंट को
लिक्विड के अंदर ही रखता है। इट्स मेन फंक्शन इज एज द कैरियर फॉर द नॉन वोलेटाइल कंपोनेंट्स। तो वो कह रहा है कि जिस तरह वो हमने पहला बताया था कि जो रेजन या बाइंडर होते हैं उनको एक सरफेस भी तो चाहिए, क्योंकि हमने पेंट को फाइनली लिक्विड फेज में लेके जाना होता है। तो वो जो सॉलिड चीजें हैं वो ऑफ कोर्स लिक्विड फेज क्रिएट नहीं कर सकती। तो ये जो लिक्विड होता है ये उनको अपने अंदर एब्जॉर्ब करता है, अपने अंदर डिसॉल्व करता है और फिर उसको जो फाइनली शेप है वो लिक्विड की शेप में उनको रखता है। तो ये जो व्हीकल्स होते हैं, ये जो सॉल्वेंट होते हैं, ये दो किस्म के हो सकते हैं, एक वाटर हो सकता है या ऑयल हो सकता है। तो जो वाटर होता है सॉल्वेंट वो वाटर बेस्ड पेंट कहलाते हैं, जो ऑयल पर मुश्तमिल होते हैं वो ऑयल बेस्ड पेंट कहलाते हैं, और जो सस्ते पेंट होते हैं उनके अंदर ये सॉल्वेंट ज्यादा होता है, बिल्कुल ऐसे जैसे दूध में पानी डाल दें। हम पेंट के दो पोर्शन की बात कर रहे थे और उनमें एक पोर्शन कलर का था और सेकंड उसका लिक्विड फेज थी। और हम कलर में बता चुके हैं कि कलर जो है वो पिगमेंट्स की वजह से होता है या फिर डाइज की वजह से होता है। तो क्योंकि दोनों कलर हैं इसलिए हमें इनका डिफरेंस भी पता होना चाहिए। तो यहाँ पे कुछ डिफरेंस देखते हुए आगे चलते हैं। तो जो डाइज होते हैं ये वाटर के अंदर सॉल्युबल होते हैं, कितने परसेंट? 70%। और इसके अलावा जो पिगमेंट्स होते हैं ये वाटर के अंदर इनसॉल्युबल रहते हैं 100%। और इसके अलावा ये जो डाइज होते हैं ये टेक्सटाइल मटेरियल्स हैं, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में इनका ज्यादा इस्तेमाल है, और जो पिगमेंट्स हैं ये इनका टेक्सटाइल इंडस्ट्री में ज्यादा इस्तेमाल नहीं है। इसके अलावा कुछ और ये कि जो डाइज होते हैं ये कॉस्टली होते हैं, जो पिगमेंट्स हैं ये सस्ते होते हैं, और जो डाइज हैं इनके अंदर बाइंडिंग एजेंट नहीं होता, जबकि जो पिगमेंट्स होते हैं इनके अंदर बाइंडिंग एजेंट मौजूद होता है। और इसके अलावा जो डाइज हैं ये डिफ्यूजन कर जाते हैं, कहाँ पे? इन द फैब्रिक, कपड़े के अंदर तक सरायत कर जाते हैं, जबकि जो पिगमेंट्स होते हैं ये ऑन द फैब्रिक रहते हैं, यानी कि उसकी सरफेस के ऊपर अपना काम करते हैं, क्योंकि ये जो पेंट है ये सरफेस कोटिंग के लिए इस्तेमाल होता है। तो इसमें जो पिगमेंट्स हैं ये मैक्सिमम यही रोल प्ले करते हैं, कोटिंग वाला, क्योंकि पेंट में ज्यादा पिगमेंट्स ही इस्तेमाल होते हैं। और हम इसको थोड़ा मजीद एक्सप्लोर कर लेते हैं कि ये कलर के अलावा क्या काम सर अंजाम देते हैं पिगमेंट्स। तो सबसे पहले ये कॉस्ट इफेक्टिव होते हैं, ये पेंट की कॉस्ट को कम करते हैं क्योंकि ये सस्ते होते हैं और पेंट में डाल दिए जाए तो उनका वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है, वेट बढ़ जाता है। और इसके अलावा ये इंक्रीज ड्यूरेबिलिटी, उसका जो ड्यूरेशन होता है उसको इंक्रीज कर देते हैं। जहां पे पेंट ने 1 साल चलना होता है वहां पे उसकी लाइफ जो है वो बढ़ जाती है। और इसके अलावा क्या करते हैं, ये जो सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं पिगमेंट्स के, ये क्या करते हैं, ये प्रोलॉन्ग द लाइफ ऑफ पेंट, वही बात के पेंट की लाइफ को इंक्रीज कर देते हैं। इसके अलावा पिगमेंट शुड बी नॉन टॉक्सिक, या उसके अंदर वेरी लो टॉक्सिसिटी होनी चाहिए, नॉन टॉक्सिक होना चाहिए, यानी कि जो वहां पे वर्कर इस्तेमाल कर रहे हैं उनके लिए ये हैजर्ड ना हो, यानी कि नुकसानदेह ना हो उनकी हेल्थ के लिए। और इसके अलावा ये क्योंकि फिल्म फॉर्मेशन बनाते हैं, और जो फिल्म्स फॉर्म बाय ड्राइंग ऑफ अनसैचुरेटेड ऑयल, जब ऑयल बेस्ड पेंट इस्तेमाल करते हैं और वो अनसैचुरेटेड ऑयल्स होते हैं, तो उनकी जब ड्राइंग होती है इस्तेमाल करने के बाद, जब उनकी ड्राइंग हो जाती है तो फिर हम उसको कहते हैं कि पेंट हो चुका है, और जिसकी जो हम कहते हैं कि उसकी सरफेस ड्राई हो चुकी है, पेंट हो चुका है। और ड्राइंग होना जरूरी है, और हर जगह पे हम नहीं कह सकते कि एनवायरनमेंट की वजह से ड्राइंग हो रही है, कि धूप की वजह से हो रही है, एयर की वजह से हो रही है। तो वहां पे जो अंधेरे वाली जगह होती है जहां पे ये चीजें नहीं पहुंच सकती, तो वहां पे क्या है कि ड्रायर इस्तेमाल किए जाते हैं, और जो ड्रायर्स होते हैं ये केमिकल्स होते हैं, और 1 से 2% ये पेंट के अंदर शामिल होते हैं। ये किस काम के लिए इस्तेमाल होते हैं, यानी कि पेंट करने के बाद उसकी जो गीली सरफेस होती है उसको ड्राई करके एक सरफेस में, एक कोटिंग में तब्दील करने के लिए। तो क्योंकि हर जगह पे ड्राइंग नहीं हो सकती, इसलिए इसके अंदर ऑलरेडी प्री ट्रीटमेंट कर दी जाती है ड्रायर्स
डाल दिए जाते हैं। और उन ड्रायर्स, ये जो ड्रायर्स होते हैं ये केमिकल्स होते हैं। आपने जो ड्रायर सुना होगा वो हॉट एयर वाले सुना होगा, तो ये ड्रायर्स जो हैं ये केमिकल से बने होते हैं और ये इसकी जो फिल्म फॉर्मेशन के बाद उसकी ड्राइंग के लिए, उसकी सरफेस की मजबूती के लिए इस्तेमाल होते हैं। जो केमिकल्स हम ड्रायर के तौर पे इस्तेमाल कर रहे हैं वो उस सरफेस को कैसे ड्राई करेंगे, वहां पे एक केमिकल चेंज इन्वॉल्व होगा और वो केमिकल चेंज होगा ऑक्सीडेशन की वजह से और पॉलीमराइजेशन की वजह से। तो ये दोनों जो प्रोसेस है ये उसकी सरफेस पे हो रहे होते हैं जब हम पेंट कर देते हैं। कौन कौन सा? एक ऑक्सीडेशन और एक पॉलीमराइजेशन। और ये किस लिए हो रहे होते हैं? उस सरफेस को ड्राई करने के लिए, उसको खुश्क करने के लिए, ताकि वो अपनी फाइनल शेप के अंदर आ जाए। अभी हम पेंट की बात कर रहे थे कि वो दो हिस्सों पर मुश्तमिल होता है, एक लिक्विड फेज और एक सॉलिड फेज। और इसके अलावा इसके अंदर पिगमेंट्स वगैरह डालते हैं और भी काफ़ी एडिटिव्स इसमें ऐड होते हैं। तो ये जो सारी एडिशन होती है ये किस चीज़ पे बेस करती है, इनको क्यों डालते हैं, इन चीज़ों का भी पता होना चाहिए कि पेंट के अंदर हम जो उसका जो फॉर्मूला है वो क्यों ऐसा बनाया गया है, हमें क्या चाहिए उससे। तो ये कुछ यहाँ पे पॉइंट्स हैं और इन पॉइंट्स की मदद से पता लगेगा कि हम उसकी फार्मूलेशन कैसे क्यों बना रहे हैं। तो सबसे पहले हमें चाहिए जी हाइडिंग पावर। हाइडिंग पावर का मतलब है कि जिस सरफेस के ऊपर हम पेंट कर रहे हैं वो क्लियरली वहां पे वो सरफेस नीचे से नजर ना आए और हमें अच्छी सरफेस मिले, और वो सरफेस मिले जो कि पेंट का कलर है। नीचे से सरफेस जो जिसके ऊपर पेंट कर रहे हैं उसका कलर नजर ना आए, उसका बैकग्राउंड में कोई जिक्र ना हो, तो उसको हम हाइडिंग पावर कहेंगे। इसके अलावा हम कलर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, अगर यानी कि हम डेकोरेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं, हमारा जी चाहता है कि ये इस तरह का कलर होना चाहिए, तो उसके लिए हम पेंट को इस्तेमाल करते हैं क्योंकि पेंट हमें कलर देता है। और इसके अलावा हम यूज करते हैं वेदर रेजिस्टेंस के लिए, ताकि मौसम जो है वो हमारी जो अशिया हैं उन पे असर अंदाज ना हो, हम उसको पेंट कर देते हैं। तो इसके अलावा वॉश एबिलिटी, तो जो गाड़ियां हैं या जो चीजें हैं इनको वॉश भी करना होता है, तो इसलिए भी हम पेंट कर देते हैं और ताकि वो जंग ना लगे। और इसके अलावा ग्लॉस, हमें उसके अंदर चमक भी चाहिए होती है और खूबसूरती भी चाहिए होती है, तो इस वजह से भी पेंट जो है वो हम उसकी फार्मूलेशन उसके अकॉर्डिंग तैयार करते हैं। इसके अलावा क्योंकि मेटल्स पे भी पेंट करना होता है तो उसके अंदर एंटी करोसिव की प्रॉपर्टी भी होनी चाहिए। इसके अलावा जो इसकी फार्मूलेशन है वो उसको इन चीज़ों को जहन में रख के तैयार की जाती है कि हमने ब्रशिंग भी करनी है, यानी कि पेंट को ब्रश के जरिए भी इस्तेमाल करना है, उसके अंदर डिपिंग भी करनी है, वो भी हो जाए। इसके अलावा स्प्रे भी किया जा सकता है, इसके अलावा रोलर्स के जरिए भी कोटिंग की जा सकती है। और ये चीज़ें जो हैं ये जहन में रखी जाती हैं कि हमें चाहिए क्या, हम किस मकसद के लिए पेंट तैयार कर रहे हैं, तो उस हिसाब से उसका फार्मूला बनाया जाता है। अभी तक तो हम ज़बानी बातें कर रहे थे, तो जिन चीज़ों की वजह से पेंट बनता है उनको आप यहाँ पे डायग्राम में देख भी सकते हैं। तो ये जो पहला है ये पिगमेंट है, यहाँ पे जो आपको ये चीज़ें नज़र आ रही हैं, और सॉल्वेंट जो है वो इस तरह की चीज़ में आपको पैक मिलेगा। इसके अलावा रेजन्स की बात की थी हमने, तो रेजन्स भी इस तरह के होते हैं यहाँ पे जो नज़र आ रहे हैं। और इसके अलावा मुख्तलिफ एडिटिव्स होते हैं जो कि पेंट इंडस्ट्री में इस्तेमाल होते हैं। तो इन सब चीज़ों की वजह से पेंट बनता है, पिगमेंट की वजह से, सॉल्वेंट की वजह से, रेजन की वजह से, और इसके अलावा मुख्तलिफ किस्म के एडिटिव्स डाले जाते हैं अपनी एप्लीकेशन के हिसाब से। इसके टैंक के अंदर वो बता रहा है कि ये कितनी परसेंटेज में ये चीज़ें शामिल होती हैं, तो इतने वॉल्यूम तक इसका रेजन होता है और एडिटिव्स का ये वॉल्यूम होता है जो रेडिश है, और ये जो ब्लू है इसमें जितना ये वॉल्यूम नज़र आ रहा है इसके हिसाब से पिगमेंट होता है, और यहाँ पे जो ग्रीन है ये सॉल्वेंट होता है। तो ये इसके बेसिक कंपोनेंट्स हैं पेंट के, ये असल में वॉल्यूम को शो कर रहा है।
پینٹ بننے کے بعد ہم اس کے یوزز کیا ہیں؟ سب سے پہلے تو ڈیکوریشن کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، پروٹیکشن کے لیے استعمال ہوتا ہے، آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے استعمال ہوتا ہے وہ لائٹس وغیرہ میں، اور اس کے علاوہ سینیٹیشن میں استعمال ہوتا ہے، سینیٹری میں. اور اس کے علاوہ جو پینٹس ہیں، ہم نے بات کی تھی کہ سالوینٹ دو طرح کے ہوتے ہیں، جو اس کا لیکوڈ پورشن بناتے ہیں، اور اس لیکوڈ پورشن میں جو سالوینٹ ہوتے ہیں وہ واٹر بیسڈ یا تو پینٹ ہوتے ہیں یا پھر آئل بیسڈ ہوتے ہیں جو اس کا لیکوڈ پورشن ہوتا ہے. اور ذہن میں رکھیں کہ جو سیکنڈ پورشن ہے وہ سالڈ فیز ہوگا اور وہ ریزن کی وجہ سے مل کے بنے گا، ریزنز اور بائنڈرز کی وجہ سے. پینٹس کی بھی کافی ٹائپ ہوتی ہیں. اب یہ نہیں پتا آپ کتنے پینٹس سے واقف ہیں، لیکن پینٹس کی ٹائپس کا پتہ ہونے چاہیے. ان کی اپلیکیشن کے لحاظ سے کافی ٹائپس ہیں، اور ان میں سب سے جو پہلی ہے یہ ایلومینیم پینٹس ہیں جو گھر کی کھڑکیوں دروازوں پہ ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ اینٹی کروسو پینٹس ہیں، ایسبیسٹاس پینٹس ہیں، اس کے علاوہ برونز پینٹس ہیں، سیلولوز پینٹس ہیں، سیمنٹ بیسڈ پینٹس ہیں، اس کے علاوہ آئل بیسڈ ہیں، اس کے علاوہ ربر انڈسٹری کے لیے الگ پینٹ ہے. تو یہ مختلف قسم کی اپلیکیشن کے لیے مختلف قسم کے پینٹس استعمال ہوتے ہیں، اور آپ کو ان کی ٹائپس کا پتہ ہونا چاہیے. یہاں پہ آپ اپلیکیشن بھی دیکھ رہے ہیں، یہ ایلومینیم کی چیزیں ہیں، ان کے لیے ایلومینیم کا پینٹ استعمال ہو رہا ہے. اور یہاں پہ اینٹی کروسو پینٹ، یہ یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو الیکٹرک کے کھمبے ہوتے ہیں بجلی کے، وہاں پہ یہ آپ نے جو کلر ہے دیکھا ہوگا، یہ اینٹی کروسو پینٹ ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ یہ ایسبیسٹاس ہیں جو گھروں کی سیلنگ وغیرہ ہوتی ہے وہاں پہ استعمال ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ سیمنٹ بیسڈ جو ہوتے ہیں وہ سیمنٹ کی دیواروں پہ استعمال ہوتے ہیں. جو آئل بیسڈ ہیں وہ بھی ان دیواروں پہ استعمال ہوتے ہیں. اور آئل بیسڈ پینٹس جو ہیں یہ جو فرنیچر ہوتا ہے، آج کل کے جو فرنیچر آ رہے ہیں اس میں میٹل کی الماریاں بنائی جاتی ہیں، کرسیاں وغیرہ بنائی جاتی ہیں، تو ان کے اوپر جو پینٹ کیا جاتا ہے وہ آئل بیسڈ پینٹ کیا جاتا ہے. اور آئل بیسڈ پینٹ کے بارے میں آپ مزید پڑھنا چاہیں تو یہاں سے دیکھ سکتے ہیں. آئل بیسڈ پینٹ جو ہوتے ہیں وہ زیادہ ڈیوریشن کے لیے استعمال کی جاتے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کی مختلف اور پراپرٹیز بھی ہیں. یہ ہمارے کورس کا حصہ نہیں ہے، لیکن یہاں پہ میں نے ڈیٹا ڈال دیا ہے، آپ دیکھنا چاہیں تو یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ یوز بھی آپ دیکھ رہے ہیں، یوزز آف آئل بیسڈ پینٹس. اور اس کے علاوہ یہاں پہ بھی فرنیچر وغیرہ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ ہم انٹروڈکشن پہ جائیں گے. یہ پینٹ کا انٹروڈکشن ہے، اور سمپل سا ہے کہ ہم جو چیزیں دیکھ کے آ رہے ہیں کہ جو ایک پینٹ ہے وہ ہمیں ایک کلرفل لیکوڈ محسوس ہوتا ہے جب ہم اس کو دیکھتے ہیں، لیکن یہ بہت ساری چیزوں کا مرکب ہے. اور یہ چیزیں ہم کچھ ڈسکس کر چکے ہیں، یہاں پہ ایک لسٹ اویلیبل ہے. تو یہ اس میں ریزن ہوتے ہیں، وہ جو لیکوڈ ہم کہتے ہیں نا کہ یہ کلرفل لیکوڈ ہے، وہ اس کے اندر ریزنز ہوتے ہیں، پگمنٹس ہوتے ہیں، ایڈیٹیوز ہوتے ہیں، اور ادر جو لیکوڈ کمپوننٹس ہوتے ہیں جو اپلیکیشن کے حساب سے بنائے جاتے ہیں. تو یہ ایک جسٹ انٹروڈکشن ہے پینٹ کا. پینٹ کا جو مین کانسٹیٹیوئنٹ ہے وہ ریزن ہے، اور اس کو ہم بائنڈر بھی کہتے ہیں. ہم اس کے اوپر تھوڑی بات کر لیتے ہیں کہ آپ کو سمجھ آ جائے. جو ریزنز ہوتے ہیں، سب سے پہلے تو یہ مین کمپوننٹس ہوتے ہیں پینٹ کے اندر، جو کہ پینٹ کی جب فارمولیشن کی جاتی ہے، جب پینٹ بنایا جاتا ہے تو یہ اس کا مین کمپوننٹ ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ پینٹ نہیں بنایا جا سکتا، پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ یہ ایک میٹرکس بناتے ہیں. بائنڈرز فارم میٹرکس اینڈ بانڈز ود دا پگمنٹ. تو جو ریزنز ہوتے ہیں یا ان کو ہم بائنڈر بھی کہتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہم نے کلر کے بارے میں پڑھا تھا کہ وہاں پہ پگمنٹس استعمال ہوتے ہیں، تو یہ کیا کرتے ہیں، ان کے ساتھ بانڈنگ کرتے ہیں. جو ریزنز ہوتے ہیں یہ پگمنٹس کے ساتھ بانڈ بناتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ جو ریزن ہوتے ہیں، کیونکہ یہ ایک سالڈ سٹرکچر ہے، اور جو اس کا جو سٹرکچر ہوتا ہے وہ آپ ایسے سمجھیں کہ ایک جس طرح ایک جالی نما ہمارے پاس چیز ہوتی ہے جس کو ہم میٹرکس کہتے ہیں، وہ یہ پرووائڈ کرتا ہے ہمیں. اور
اس کے علاوہ جو ریزنز ہیں وہ اس کے اندر ہوموجینٹی کو امپروو کرتے ہیں، کیونکہ وہ مکسچر ہوتا ہے مختلف کیمیکلز کا، اور اس کی جو ہوموجینٹی ہے وہ یقینی بنانی چاہیے ہمیں۔ اور اس کی کس کی وجہ سے بنتی ہے؟ ریزنز کی وجہ سے یا بائنڈرز کی وجہ سے بنتی ہے، اور ریزن اور بائنڈر ایک ہی چیز ہے۔ اب یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ڈیوریبلٹی کو بڑھا دیتا ہے، اور اس کے علاوہ گلوس، یہاں پہ آپ چمک دیکھ رہے ہیں، اس کے اندر ہاتھ نظر آ رہا ہے، تو یہ اس کو گلوس کہتے ہیں، یہ اس کی چمک دمک کو بڑھا دیتے ہیں جو ریزنز ہوتے ہیں یا بائنڈرز ہوتے ہیں۔ ریزن ہوتے کیسے ہیں؟ ایک نیچرل ہوتے ہیں اور ایک سینتھیٹک ہوتے ہیں۔ جو نیچرل ہوتے ہیں وہ آپ نے آبزرو کیا ہوگا، درختوں کے اوپر آپ کو اس طرح کی چیز نظر آئی ہوگی، تو یہ جو ہیں یہ بھی نیچرل ریزنز ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ بھی نیچرل ریزن ہے، اور اس کے علاوہ یہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا، یہ تو ہو گئے نیچرل ریزنز جن کو آپ نے انوائرمنٹ میں آبزرو بھی کیا ہوگا۔ اور یہاں پہ کچھ سینتھیٹک ریزنز جو کہ ہم انڈسٹری کے اندر تیار کرتے ہیں وہ بھی آپ دیکھتے چلیں۔ یہ ایک کوپل ریزنز ہے، اور اس کے علاوہ یہ گم کوپل ہے، اور یہ بھی ریزن ہے جو اس کے اندر پڑے ہوئی ہیں۔ اور جو پریزنٹ ڈے ریزن ہے جو ہم سینتھیٹیکلی بناتے ہیں وہ کیا ہے؟ وہ یہاں پہ آپ کو آرگینک مٹیریلز نظر آئیں گے، اور یہ الکائڈ ریزنز ہیں، ان کے اس طرح کے سٹرکچر ہوتے ہیں لانگ چین والے، اور یہاں پہ الکائڈ ریزنز کی آپ کو یہ بوٹل نظر آ رہی ہے، اس کے اندر پیک ہوتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہ جو ریزنز ہیں یہ ایکرائلک ریزنز بھی ہوتے ہیں، اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایکرائلک ریزنز ہیں۔ اور اس کے علاوہ فینولک ریزن ہے، یہ مشہور قسم ہے، اور یہ اس شکل کے ہوتے ہیں، اس شیپ میں ہوتے ہیں، سالڈ بھی لیکوڈ بھی، اور یہ ان کا بیک گراؤنڈ میں آپ فارمولا دیکھ رہے ہیں، لانگ چین ہوتا ہے۔ تو یہ ہمارے پاس سینتھیٹک ریزنز ہیں جو کہ ہم خود تیار کرتے ہیں۔ پینٹ کا جو دوسرا پورشن تھا وہ لیکوڈ تھا، اور اس میں سالوینٹ استعمال ہوتے ہیں، اور سالوینٹ کو ڈسکس کر لیتے ہیں۔ جو سالوینٹ ہوتے ہیں کیونکہ یہ لیکوڈ فیز میں ہوتے ہیں، اور یہ سالڈ فیز کو اپنے اندر ڈیزالو کرتے ہیں، اور سالڈ فیز کس پہ مشتمل ہوتی ہے؟ وہ پگمنٹس پہ، ریزنز پہ، تو یہ پگمنٹس اور ریزنز کو اپنے اندر ڈیزالو کر لیتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہیں ان سالوینٹس پہ ہی ڈیپینڈ کرتی ہے کہ وہ پینٹ جو ہے وہ کس ٹائپ کا ہے۔ تو اگر تو یہ سالوینٹ واٹر ہوگا تو وہ واٹر بیسڈ پینٹ ہوگا، اور اگر وہ آئل ہوگا تو اس کو ہم آئل بیسڈ پینٹ کہیں گے۔ اور اس کا جو فنکشن ہے یہ ہے کہ یہ بھی اس میں فلو ایبلٹی دیتے ہیں، اور کیونکہ سالوینٹس ہیں اس پہ ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں کہ فلو پراپرٹیز دیتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ کیونکہ وہ لیکوڈ کنڈیشن میں ہوتے ہیں، اس کے علاوہ اس کا جو ہم کوٹ کر رہے ہوتے ہیں، اپلائی کر رہے ہوتے ہیں پینٹ کو، یا ہم ڈیزالو کرتے ہیں ریزنز کو یا سالڈ کمپوننٹس کو اس کے اندر، تو یہ ایزیلی ہو جاتا ہے سارا، کیونکہ آگے لیکوڈ ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ہم جو ہیں کچھ فیکٹرز ہیں کہ یہ جو سالوینٹ ہے یہ سلیکٹ کیا جاتا ہے، کہ ہم دیکھتے ہیں کہ سوٹیبلٹی آف فارمولا، جو پینٹ کا فارمولا ہے وہ ہماری اپلیکیشن کے حساب سے جو تیار ہوا ہے اس میں یہ چیز چاہیے یا نہیں چاہیے، کون سا چاہیے، واٹر بیس چاہیے یا آئل چاہیے۔ اس کے علاوہ جو کاسٹ ہے اس کو بھی دیکھتے ہیں، اس کے علاوہ سیفٹی ہے اس کو بھی دیکھتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہم جب سالوینٹ کو سلیکٹ کرتے ہیں تو یہ تینوں چیزوں کو ہم ذہن میں رکھتے ہیں۔ اب ہم نے بات کی تھی کہ جو سالوینٹ ہے اس نے بہرحال ایویپوریٹ ہونا ہوتا ہے، تو اس کی ایویپوریشن کے کچھ مسائل کو دیکھ لیتے ہیں۔ اور ایویپوریشن تو ہونی ہی ہے، اور ایویپوریشن ضروری بھی ہے۔ اور یہ کرتی کیا ہے کہ سب سے پہلے ہے فلو۔ تو اگر ہم یہ جو ایویپوریشن ہے یہ سلو ہونی چاہیے، یعنی کہ پینٹ کرنے کے بعد کیونکہ اس نے خشک ہونا ہوتا ہے، اور وہ خشک کیسے ہوتا ہے؟ ایویپوریشن کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اور یہ جو ایویپوریشن کا ریٹ ہے
یہ سلو ہونا چاہیے تاکہ پینٹ اچھی طرح اپنی سرفیس کو اٹین کر لے جس مقصد کے لیے ہم کر رہے ہیں، تاکہ جو اس کی سرفیس ہے وہ بالکل لیول کے اندر آئے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو سیکنڈ ہے ایویپوریشن کو اس لیے بھی دیکھنا ضروری ہے کہ جو اس کا گلوس ہے، جو اس کی چمک ہے وہ بھی برقرار رہے. اور چمک تب زیادہ ہوگی جب چیز لیول کے اندر ہوگی. اور جو پچھلا پوائنٹ ہے فلو والا، اس میں لیولنگ اینڈ پہ لکھا ہوا ہے، تو لیولنگ اچھی ہوگی تو گلوس جو ہے وہ بھی اچھا ہوگا، چمک بھی اچھی ہوگی. اس کے علاوہ ہے بلش ریزسٹنس. تو جب بھی ایویپوریشن ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے کہ ٹمپریچر جو ہے وہ ڈاؤن ہو جاتا ہے، کولنگ ہوتی ہے. ایویپوریشن کے نتیجے میں کولنگ ہوتی ہے، اور جب کولنگ ہوتی ہے تو پینٹ کے اندر جو سالڈ پارٹیکلز ہوتے ہیں وہ کنڈینس ہو جاتے ہیں، وہ ایک جگہ کے اوپر ایگلومریٹ ہو جاتے ہیں، ایک جگہ کے اوپر وہ ایک دھبا سا بنا دیتے ہیں. تو وہ جو اس کی سرفیس ہے وہ ایک ہموار سرفیس نہیں رہتی، وہ اونچی نیچی جس طرح راستے ہوتے ہیں ان کی طرح ہو جاتی ہے. اگر ہم ان کو مائکروسکوپک لیول پہ آبزرو کریں تو ایویپوریشن ریٹ جو ہے وہ کنٹرول میں ہونا چاہیے، تاکہ جو ٹمپریچر وہاں پہ افیکٹ ہو رہا ہے، ٹمپریچر اتنا ڈاؤن نہیں ہونا چاہیے تاکہ وہ ہمیں کنڈنسیشن کی صورت میں ہمیں یا پریسیپیٹیٹ کی صورت میں ہمیں وہاں پہ بھگتنا پڑے. تو اس کے علاوہ سیگ ریزسٹنس بھی دیتی ہے. جس طرح آپ کوئی دیوار کے ساتھ پینٹ زیادہ اماؤنٹ میں لگا دیتے ہیں تو وہ کچھ لکیروں کی صورت میں نیچے بہنا شروع کر دیتا ہے، تو اس کو سیگنگ کہتے ہیں. تو اس کے اندر بھی ریزسٹنس ملے گی اگر ہم ایویپوریشن ریٹ کو کنٹرول کریں گے. اس کے علاوہ بلوم اور ہیز ریزسٹنس جو ہے یہ بھی ہمیں ملتی ہے اور یہ بھی ہمیں کنٹرول میں رکھنی چاہیے. تو یہ ایویپوریشن کے کچھ مسائل ہیں تاکہ اس کی جو سرفیس ہے وہ ہموار رہے، اس کی چمک ہے وہ برقرار رہے، اس کے اندر جو ایویپوریشن کی وجہ سے کولنگ ہو رہی ہے وہ کنٹرول میں رہے تاکہ وہ سالڈ ایک جگہ پہ جمع نہ ہو. اس کے علاوہ وہ جو فلو کر کے نیچے لکیروں کی صورت میں نہ بہے. تو یہ ساری چیزیں ہم نے دیکھنی ہیں. اگر ہم تھوڑا مزید ڈیپلی چلے جائیں تو یہاں پہ آپ کو یہ سٹرکچر نظر آ رہا ہے، یہ باکس نظر آ رہے ہیں، اور ان کے سب سے پہلے سولونٹس لکھا ہے. تو یہ آرگینک سولونٹس بے انتہا قسم کے موجود ہوتے ہیں. اس کے آگے ان کی پراپرٹیز بھی لکھی ہیں کہ یہ کام کریں گے. اور یہ بھی ایک ٹیبل ہے، نچلے میں یہ بھی ایک ٹیبل ہے. تو یہ سارے ایکزائلین اور یہ ایسیٹون، یہ سارے جو ہیں وہ ہیں آرگینک سولونٹس، اور یہ پینٹ کے اندر استعمال ہوتے ہیں. تو سولونٹس کا آپ کو کنسیپٹ کلیئر ہو گیا ہوگا، کیونکہ ہم نے اس کے پرپس بھی بتائے. اس میں ایک ایویپوریشن ریٹ جو ہے اس کو کیوں کنٹرول رکھتے ہیں، اور اس کے علاوہ اس کی مختلف ٹائپس ہیں، یہ بھی آپ دیکھ چکے ہیں. ریزنز کے ساتھ ہم نے فلرز کا بھی ذکر کیا تھا، اور یہ بھی پینٹ انڈسٹری میں استعمال ہوتے ہیں. کس کے لیے استعمال ہوتے ہیں؟ یہ جو پینٹ کی پراپرٹیز ہوتی ہیں ان کو امپروو کرتے ہیں، اس کی جو کاسٹ ہوتی ہے اس کو کم کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ مین کمپوننٹس ہیں پینٹ کا، اور ان کی ایگزامپلز میں کیلشیم کاربونیٹ ہے، ٹیلک ہے، سلیکا ہے، کلے ہے، کیلشیم سلفیٹ ہے، اور مائکا ہے، اور اے ٹی ایچ ہے. یعنی کہ یہاں پہ آپ اے ٹی ایچ دیکھ سکتے ہیں، ایلومینیم ٹرائی ہائیڈریٹ. تو یہ فلرز میں چیزیں ہیں، اور یہ کس کام کے لیے استعمال ہوتی ہیں یہاں پہ میں نے آپ کو بتا دیا. پگمنٹس کی تھوڑی بات کر لیتے ہیں. اور پگمنٹس آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں کہ کلرز کے لیے استعمال ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ہم نے ڈائی کا بھی ذکر کیا تھا. تو پگمنٹ کے بارے میں تھوڑا اور دیکھ لیتے ہیں کہ یہ کیا ہوتے ہیں. یہ کلر دیتے ہیں، کلر ہوتے ہیں. اس کے علاوہ آرگینک مٹیریل بھی ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ ان آرگینک مٹیریلز بھی ہو سکتے ہیں. اور یہ یوز کہاں کہاں پہ ہوتے ہیں پینٹ کے علاوہ؟ یہ انک میں استعمال ہوتے ہیں جو سیاہی ہوتی ہے، پلاسٹک انڈسٹری میں استعمال ہوتے ہیں، ربڑ انڈسٹری میں استعمال ہوتے ہیں، سیرامک مٹیریلز میں استعمال ہوتے ہیں. جو یہ ٹائلیں لگائی جاتی ہیں واش روموں کے اندر، یا جو سینیٹری کا سامان ہے جس کو ہم بیسن وغیرہ کہتے ہیں، یہ سارا سیرامک مٹیریل ہوتا ہے. اور ان کے اندر جو کلر استعمال ہوتا ہے اس کلر کے لیے
पिगमेंट्स इस्तेमाल होते हैं। और इसके अलावा पेपर इंडस्ट्री में भी इस्तेमाल होता है कलर के लिए। और इसके अलावा डिफरेंट किस्म के पिगमेंट्स हैं, डिफरेंट टाइप्स हैं पिगमेंट्स की, और इनके अंदर वाइट है, ब्लैक है, ब्लू है, रेड है, ग्रीन है, मेटेलिक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये पिगमेंट्स में आती हैं। तो मजीद इसमें जो पिगमेंट्स हैं ये ग्रेनुलर सॉलिड्स होते हैं और ये कंट्रीब्यूट करते हैं कलर के लिए, टफनेस के लिए, क्योंकि सॉलिड हैं तो टफनेस भी देते हैं और सिंपली रिड्यूस करते हैं कॉस्ट को। और यहाँ पे देख रहे हैं आप कि ये सारे जो हैं ये पिगमेंट्स हैं। कुछ मिनरल पिगमेंट्स भी होते हैं और यहाँ पे टाइप्स लिस्ट कर दी गई हैं। ये मिनरल पिगमेंट्स अभी ज़हन में रखें कि ये भी होते हैं। और जो सिंथेटिक पिगमेंट्स होते हैं वो ये हैं, आप डायग्राम में देख रहे हैं। और इसके अलावा इसी के अंदर रिएक्टिव पिगमेंट्स भी आता है जिसको हम जिंक ऑक्साइड कहते हैं, यहाँ पे आप देख ले। और इसके अलावा ये है रेड पिगमेंट। और इसके अलावा यहाँ पे ये जो कलर हैं ये इनलिस्ट कर दिए गए हैं पिगमेंट्स के, और इसमें वाइट, ब्लैक, ब्राउन वगैरह है। और इनके अलावा हम एक्सटेंडर्स की तरफ जाएंगे। एक्सटेंडर पिगमेंट्स जो होते हैं ये भी पिगमेंट्स ही हैं, लेकिन ये इनऑर्गेनिक मिनरल्स पिगमेंट्स हैं जो अभी आप मिनरल्स देख कर आ रहे हैं। और इसके अंदर जो कलर या ओपेसिटी होती है, यानी कि जो उसकी सरफेस हमें बैकग्राउंड से नज़र आती है, जो उसकी हाइडिंग पावर है वो कम होती है। और ये वहाँ पे इस्तेमाल होते हैं जहाँ पे महंगे जो पिगमेंट्स हैं वो इस्तेमाल ना करने हो, यानी कि सस्ता काम करना हो। इसके अलावा ये इनर्ट पिगमेंट्स बिकॉज ऑफ देयर ऑप्टिकली इनर्ट, इनका जो रिएक्शन है वो उसके साथ नहीं होता बाकी चीज़ों के साथ, तो ये इनर्ट फेज में रहते हैं। इनर्ट मतलब बाकी चीज़ों के साथ ये रिएक्शन नहीं करते। और इसमें वाइटनिंग में सिलिका है, क्ले है, टैलिक है, बायरेट्स हैं। तो ये चीज़ें आ जाती हैं एक्सटेंडर पिगमेंट्स के अंदर, यानी कि जहाँ पे महंगे पिगमेंट्स इस्तेमाल ना करने हों तो तब वहाँ पे ये इस्तेमाल किए जाते हैं। तो ज़्यादातर यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट इस्तेमाल किया जाता है और ये वाटर और ऑयल बेस्ड दोनों में इस्तेमाल हो सकते हैं। पेंट के अंदर जो एडिटिव्स इस्तेमाल होते हैं वो कौन से होते हैं वो भी देख लेते हैं कि इनमें एक्सटेंडर्स हैं, बायोसाइड्स हैं, कैटलिस्ट हैं, थिकनर्स हैं, एमल्सिफाइंग एजेंट्स हैं, और इसके अलावा भी मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें इस्तेमाल होती हैं एडिटिव्स के तौर पे। अगर हम वार्निश के टॉपिक की बात करें तो वार्निश केमिकली क्या है? ये अनपिगमेंटेड कोलाइडल डिस्पर्शन है। कोलाइडल क्या होते हैं? जिनका साइज जो है वो बहुत छोटा होता है, माइक्रोन्स के अंदर, और वो डिस्पर्स हुए होते हैं, यानी कि यहाँ पे वो फेंक दिए जाते हैं इसके मिक्सचर के अंदर ताकि वो अच्छी तरह वहाँ पे हल हो जाए। तो ये पिगमेंट नहीं होते, यहाँ पे वो बताने की कोशिश कर रहा है कि पिगमेंट नहीं होते और कोलाइडल डिस्पर्शन होते हैं, कोलाइडल के साइज के होते हैं और वहाँ पे डिस्पर्स किए जाते हैं, वहाँ पे फैला दिए जाते हैं उस सोल्यूशन के अंदर, उस पेंट के अंदर। और इसके अलावा ये वार्निश को हम ये भी कह सकते हैं कि सोल्यूशन ऑफ सिंथेटिक और नेचुरल रेजन्स। तो जो सिंथेटिक और नेचुरल रेजन्स होते हैं इनका सोल्यूशन भी हो सकता है, और इनका जो सोल्यूशन है वो किसके अंदर होता है? ऑयल्स के अंदर या थिनर्स के अंदर। तो इनका मिक्सचर जब ऑयल या थिनर्स के अंदर होगा तो उसको हम क्या कहेंगे? वार्निश कहेंगे। किस काम के लिए इस्तेमाल किया जाता है? प्रोटेक्टिव और डेकोरेशन के लिए, प्रोटेक्शन के लिए और डेकोरेशन के लिए मुख्तलिफ किस्म की इस सर्फेसेस को। और इसके अलावा इनको ये ड्राइंग का प्रोसेस इनमें कैसे होता है? क्योंकि ये भी लिक्विड है, इसने भी ड्राई होना है, तो वही चीज़ एवेपोरेशन वहाँ पे होती है, ऑक्सीडेशन होती है, पॉलीमराइजेशन होती है। तो ये केमिकल रिएक्शंस जो हैं ये जब हम पेंट को सरफेस के ऊपर इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पे हो रहे होते हैं। और जो वार्निश होते हैं ये डैमेज नहीं होते इस लाइट की वजह से जो ऊपर पड़ती है। और जो इसकी टाइप्स हैं वो यहाँ पे देख लेते हैं कि जो इसकी टाइप्स हैं उनमें सबसे पहले ब्लैक जापान है, और
اس کے علاوہ اسپرٹ وارنشز بھی ہوتی ہیں، وہ آرگینک چیزیں ہیں، میتھنول، الکوہول، ہائیڈرو کاربنز، کیٹونز وغیرہ، تو یہ اسپرٹ وارنشز ہیں۔ اور بلیک جاپان دیکھ لیتے ہیں کہ اس میں جو مین کانسٹیٹیوٹ ہوتا ہے نا وہ اسفالٹ ہوتا ہے، جس طرح وہ لک کے دوران آپ دیکھتے ہیں لک بنتی ہے، تو یہاں پہ بلیک جاپان آپ دیکھ لیں کہ یہ کیسی ہے، یہ ڈبے میں پیک ہے اور یہاں پہ اوپر اس کی ہیڈنگ بھی ہے کہ یہ بلیک جاپان ہے، تو اس میں مین کون سی چیز ہوگی؟ اسفالٹ کا مٹیریل ہوگا۔ اور اس کے علاوہ ہم وارنش کو اگر ایکسپلور کریں تو وارنش جو لیکوڈ ہے یہ کوٹنگ انڈسٹری میں استعمال ہوتا ہے، یعنی کہ سرفیس کوٹنگ کے لیے جو مٹیریل استعمال کرتے ہیں اس میں استعمال ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ٹرانسپیرنٹ ہوتا ہے، ہارڈ ہوتا ہے، وہ جو گلاس ہوتی ہے یعنی کہ جو چمک ہوتی ہے وہ پیدا کرتا ہے، اور جو لکڑی کا فرنیچر ہوتا ہے اس کے اوپر جو پینٹ کرتے ہیں اس سے پہلے یہ وارنش استعمال کرتے ہیں، اور وہ وہی کام کرتی ہے گلاس والا۔ یہاں پہ آپ کمرشل پروڈکٹس دیکھ سکتے ہیں وارنش کی، اور یہ ایک ہے پیکنگ ہے، اور اس کے علاوہ یہاں پہ اس کا یوز بتا رہا ہے کہ یہ یہاں پہ لکڑی کے اوپر ہو رہی ہے، اور ڈورز یا ونڈوز یا فلورز کے اوپر جو لکڑی کے ہوتے ہیں وہاں پہ استعمال ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی ایک اس کی پروڈکٹ ہے وارنش کی، اور یہ بھی ہے کوپل وارنش، یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اس طرح کی بھی کچھ پیکنگز ہوتی ہیں، یہ بھی کوپل وارنش ہے، اور یہاں پہ شیلک یہ بھی کوئی وارنش ہے، اور یہاں پہ آپ دیکھ لیں کہ یہاں اس سرفیس کے اندر گلاس نہیں ہے یہ، لیکن یہاں پہ چمک آ رہی ہے، اور یہ یہاں پہ بھی، اور اس کی ٹائپس بھی ہوتی ہیں، آئل وارنش ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ فلیٹ وارنش، اسفالٹ وارنش، اسپرٹ وارنش، سپیر وارنش، تو وارنش کی بھی ٹائپس ہوتی ہیں، یہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ پینٹ جو سرفیس ہوتی ہے اس کے اندر ڈیفیکٹس بھی آ سکتے ہیں، تو یہ کریکنگ آپ دیکھ رہے ہیں، اور اس کے علاوہ یہ فلیکنگ ہے، یہ بیچ میں کٹس آ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ پیچنس ہے، اس کے علاوہ پیلنگ ہے، اور یہ سیگنگ ہے جس کی ہم بات کر رہے تھے کہ یہ بہہ جاتی ہے۔ تو یہ تھی ہماری پینٹ انڈسٹری۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی اور سمجھ بھی آئی ہوگی۔ اپنا قیمتی وقت دینے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان۔